बैक वंस अगेन। शाहिदा मिनी जी हमारे साथ मौजूद है, उनके हस्बैंड लाइन पे थे मौजूद और बात कर रहे थे। इतनी तारीफें माशाल्लाह से। मैंने एक सवाल करना था वो तो रह गया कि वैसे वो इतनी तारीफें डर के मारे कर रहे हैं कि शाम को क्लास ना हो जाए। अच्छा गुस्से वाली है बहुत अच्छा वैसे वाकई में गुस्से वाली है बहुत? मैं बहुत गुस्से वाली भी हूँ, बहुत प्यार वाली भी हूँ। जावेद भी बहुत गुस्से वाला है। अच्छा हाँ, मतलब ये कि जब कोई बुरी गलत बात हो तो गुस्सा तो आता ही। अच्छा कौन सी एक ऐसी आदत है आपके हस्बैंड की, उनसे भी मैंने पूछना था। नहीं, फारूक सवाल कर रहे थे कि आप बताएं कि आपको इनकी सबसे बुरी आदत कौन सी, मतलब नागवार कौन सी आदत आप पूछ रहे थे? शायद पूछिए कौन सी लगती है। अभी मेरे ख्याल में उनसे राब्ता बहाल नहीं हुआ, उनसे लाइन ड्रॉप हो गया। अभी हम दोबारा लाइन पे लेते हैं उन्हें, लेकिन तब तक शाहिदा जी आपसे एक सवाल करना चाहूँगा। आप फिल्म इंडस्ट्री में भी रही हैं माशाल्लाह, आपने बहुत सी मूवीज़ में लीडिंग रोल्स भी किए। इस वक्त फिल्म इंडस्ट्री का जो हाल है आपके सामने है, आप कैसे देखती हैं? आपके ख्याल में दोबारा रिवाइवल होगा इस इंडस्ट्री का कि नहीं? आपने बहुत अरसा गुजारा है यहाँ पे, आपको एक एक चीज़ का पता है। फारूक देखें, हम लोग तो चाहते हैं कि फिल्म इंडस्ट्री फिर से जिंदा हो, लेकिन मुर्दा भी सब लोगों ने मिलकर ही किया है इसको, कि इतने अच्छे हालात थे। ये भी एक मैं बाद में बात करूंगी, मुझे याद आ गई है स्टूडियो से। होने चाहिए, अगर सब लोग हम लोग मिलकर करें तो हो सकता है, लेकिन प्रैक्टिकल बातों से नहीं कि अलग-अलग से पार्टियां बन रही हैं तो इस तरह से नहीं होता। इत्तेफाक से आए, एक जान होकर काम करें और सोचें कि उसमें क्या क्या कमियां हैं, क्या खराबियां हैं, कि क्या ठीक करना है। लेकिन ये कभी नहीं सोचेंगे। हम सिर्फ बातें करते हैं, काम नहीं करते, अमल नहीं करते, थ्योरी करते हैं, प्रैक्टिकल नहीं करते। प्रैक्टिकल होना चाहिए। आपने जितने मीडियम्स पे काम किया, टीवी पे, स्टेज पे, फिल्म में और म्यूजिक में, मेरे ख्याल में मेरी ज़ाती राय है कि आप म्यूजिक में सबसे ज़्यादा अपने आप को कंफर्टेबल और अच्छा फील करती हैं, मेरी ज़ाती राय है। हाँ, ये तो मेरा एक अव्वल शौक था ना, अव्वल शौक था और पैशन था आपका। हाँ, पैशन था। सबसे यादगार कॉन्सर्ट आपका कौन सा था? पूरी आपने दुनिया में कॉन्सर्ट्स किए हैं, अमेरिका में किए हैं, लंदन में किए हैं, दुबई में किए हैं, मस्कत में, इतने आप घूमी हैं, पाकिस्तान में बहुत से किए हैं। सबसे यादगार कॉन्सर्ट कौन सा? फारूक, हर शो हर प्रोग्राम यादगार था। ओके, क्योंकि मैं बड़ी नियत से, लगन से, जान लड़ा के काम करती हूँ। बस मुझे पता होता है कि मैंने क्लैप लेनी है, पाकिस्तान का नाम ऊंचा रखना है। वो तो हमेशा अल्लाह ऊंचा रखे, ये मुल्क है तो हम हैं। सही बात है। तो हम जब पाकिस्तान से बाहर जाते हैं तो फारूक शाहिदा मिनी नहीं होती, पाकिस्तान का सफीर होते हैं हम लोग। बिल्कुल सही कहा। हमें सबसे पहले अपने पाकिस्तान की इज्जत का होता है ये। और ये बात मैंने स्पेशली इनसे बहुत सीखा है कि जब भी कॉन्सर्ट पे जाएं, कई बार होता है कि हम इतना सीरियस नहीं लेते कि नहीं यार ये तो लाइट सा छोटा शहर है या लाइट है, इसमें इतना ज्यादा हमें तैयारी की जरूरत नहीं है। ये इतनी तैयारी करती हैं हर शो के लिए, हर कॉन्सर्ट के लिए, ग्लैमर शो की तैयारी और इज्जत, कि कोई ऐसी आंच या कोई ऐसी बात भी ना करे कि ये पाकिस्तान से आए तो ऐसा क्यों है। अच्छा, और मैंने एक चीज आपके कॉन्सर्ट्स पे भी खास तौर पे, या इवन इंटरव्यूज हो गए, या आप जब भी गेस्ट अपीयरेंस देती हैं प्रोग्राम्स के अंदर, मैंने देखा आप इन्वॉल्व करती हैं ऑडियंस को, विच इज अ वेरी रेयर क्वालिटी फारूक। बहुत कम ऐसे सिंगर्स में या आर्टिस्ट में देखा गया कि इन्वॉल्व हो जाते हैं। बड़े बड़े होते हैं जी, नखरे नहीं संभाले जाते, लेकिन मतलब ये होता है कि इन्वॉल्व करना खास तौर पे, क्योंकि देखें आपके फैंस आपको देख रहे हैं, उन्हीं के दम पे आप ऐसा ही है। आप बिल्कुल सही बात कर रही हैं। आप यकीन जानिए कि जब तक बहुत सारे हजारों लाखों में लोग ना हो, मेरा मूड भी नहीं बनता। और जब तक नारे नाल मार रहे हो ना पाकिस्तान जिंदाबाद, तो मूड भी नहीं बनता। और वो हमें फिर फिल्मों में काम भी किया, बड़के शोर, और मैं कहती शोर, भाई मुझे बहुत शोर सुनने की आदत पड़ गई, शोर मचाएं। वो शोर मचाते हैं, डांस करते हैं, भंगड़े, लेकिन कुछ बहुत सारे सभी यादगार थे। लेकिन एक आध जरूर बताऊंगी। मस्कत में था 8 अक्टूबर के जल्जले के लिए हम लोग फंड्स के लिए गए हुए थे, एम्बेसडर थे शायद 42 फंड रेजिंग के लिए गए, फंड रेजिंग के लिए। ओके। तो उसमें जितने भी अपने अपने आए थे मुल्कों से, सबने स्टॉल्स लगाए हुए थे। तो उसमें मुझे ये अच्छी बात लगी कि फंड्स के लिए सब लोग खुद से काम कर रहे थे, खुद सेल कर रहे थे, जो स्टॉल्स लगे हुए थे। तो उसमें फारूक कोई 2.5 करोड़ फंड्स इकट्ठे हुए थे। ओके, 2.5 करोड़। और मेरी सोलो परफॉर्मेंस से, लेकिन वो पैसा मैं अपने पास नहीं लेकर आई थी, वहाँ की तंजीम ने किया था। और वो पाकिस्तान के 8 अक्टूबर के जो मुतासिरीन थे उसके लिए। अच्छा, और उस वक्त मैंने बहुत सारे शोज किए जिसमें किसी में 1 करोड़ हुआ, किसी में 2.5 करोड़, किसी में कुछ। तो मैंने बहुत सारा चैरिटीज के लिए भी काम किया। और साथ ये भी बता दूं कि ट्रस्ट स्कूल से मैंने, मेरे हस्बैंड जावेद इकबाल ने, हमने 4 बच्चे लिए हुए, गरीब बच्चे लेकिन ज़हीन बच्चे, उनकी पढ़ाई का जिम्मा
جب تک وہ پڑھتے رہیں گے. ماشاءاللہ. نہیں، یہ اور بہت بہت بڑی سارے بات ایسے ہے. ہاں. کام ہیں کہ مجھے بہت سکون ملتا ہے, بہت اچھا لگتا ہے کہ ہم آپ سب اس دنیا میں جو آیا ہے نا, اس کے آنے کا کوئی مقصد ہے. کوئی کچھ کر رہا ہے, کوئی کچھ کر رہا ہے, کوئی کچھ کر رہا ہے. جو جس کا جو ڈیوٹیاں لگی ہیں وہ اس کو پراپر نبھائے پازیٹیو. اور ہماری یہ ڈیوٹی لگی ہم اپنے ملک اور قوم کو اپنے فن سے, اپنے رویے سے, اپنے کام سے اس کی خدمات انجام دیں. اور دوسرا یہ کہ آپ کو ماشاءاللہ سے جب اتنا ایکسپوجر ملتا ہے, لوگ آپ کو مانتے ہیں, اتنی ایکسپیکٹیشنز رکھتے اور ہیں, بات سنتے ہیں. ہاں, بات سنتے بھی ہیں, سمجھتے بھی ہیں, سنتے بھی ہیں اور غور بھی کرتے ہیں اور عمل بھی کرتے ہیں. ایگزیکٹلی. تو پھر میرے خیال میں آرٹسٹ کا پھر فرض بنتا ہے کہ وہ بات وہی ہوگی نا کہ ہم جب باہر جاتے ہیں تو پاکستان کا سفیر ہوتے ہیں, تو میسج لے کر جاتے ہیں. کوئی ایسی خواہش جو پوری نہ ہو سکی ہو اب تک؟ خدا کا جتنا بھی شکر ادا کروں فاروق اتنا کم ہے. میرے مولا نے میری ہر خواہش, ہر مراد پوری کی ہے. جو میں مانگتی ہوں مجھے دیتے ہیں, بلکہ میں کسی کے لیے بھی منت مانگتی ہوں یا کچھ کہتی ہوں تو اللہ کی ذات وہ بھی پورا کر دیتے ہیں. لیکن پھر بھی انسان ہے نا ہم لوگ, پھر بھی کچھ نہ کچھ کیا بلکہ بہت کچھ رہ جاتا ہے. اچھا, کوئی ایسی دیکھیے اب بھی کچھ ہے. میں خواہش, دیکھیں جی آپ رب سے مانگتے رہیں, یہ کیا کہ آپ ریٹائر ہو کے بیٹھ گئے, اللہ کی طرف سے بھی مانگتے رہیں, خدا سے مانگتے رہیں اور مانگتے رہیں, وہ آپ کو دیتا رہے گا, دیتا رہے گا. اچھا, کوئی ایسی ریگریٹ زندگی کے اندر کہ یار آپ سوچیں اکیلے میں بیٹھ کے کہ اگر میں نے یہ نہ کیا ہوتا تو اچھا ہوتا, اگر میں یہ کر لیتی تو میرے لیے اچھا ہوتا؟ میں کبھی ایسا نہیں سوچتی. اچھا, میں نے پہلے بتایا میں فائدہ نقصان سوچتی نہیں ہوں. ٹھیک. میں کہتی ہوں کہ آپ جو اپنے آپ میں گلٹی فیل نہ کرو نا, وہ کام کرو. اگر آپ کچھ ایسا کر رہے ہو تو اس وقت تو آپ لوگوں کا دل رکھنے کے لیے یا ایک جھوٹی سیاست یا ایسے ہی 2 نمبر کام کر کے یا لوگوں کو خوش کرنے کے لیے غلط کام کر کے آپ بڑے مطمئن ہو گئے, تو بعد میں اگر آپ اپنے گریبان میں جا کے اگر انسانیت ہو تو آپ گلٹی تو فیل کرتے ہیں. لیکن کچھ لوگوں کو تو کچھ ہوتا بھی نہیں ہے, لیکن میں بالکل بھی نہیں ایسا کرتی ہی نہیں. صحیح بات. کہ جس سے میں شرمندگی مجھے ہو یا میں گلٹی فیل کروں. اچھا, میں بڑی خوش ہوں کہ میں مطمئن ہوں, میں کبھی کچھ ایسا غلط کام نہیں کرتی. نہیں, اور نظر بھی آتا ہے آپ اپنے آپ میں خوش ہوں. اور ایک سیٹسفیکشن ہوتی ہے, فاروق بھی اگری کرے گا, جو چہرے پہ نظر آتی ہے کہ یو آر سیٹسفائیڈ ود یور لائف اینڈ سیٹسفائیڈ ود یور ورک ماشاءاللہ سے. اچھا, مجھے اب یہ بتائیے کہ کالز اتنی فاروق آ رہی ہیں, وقت بھی کم ہے, ہم چاہ رہے ہیں کالرز بھائی یہ خاص فرمائش کریں کہ شاہدہ جی گا نہیں رہی ہیں. ضرور ان کی کال سرآنکھوں پر. میں کہتی ہوں کہ مولا کے بعد, آپ کے ماں باپ کے بعد یہ لوگ ہوتے ہیں آپ کے فینس, جو آپ کو اتنا چاہتے ہیں, آپ کے لیے دعائیں کرتے ہیں, اور ان کی وجہ سے آپ اس مقام پر, اور آج میں اس مقام پر ان لوگوں, خدا کے بعد, ماں باپ کی دعاؤں کے بعد, ان کی دعاؤں سے پیار کی وجہ سے یہاں پر میں ہوں. تو مجھے بڑا اچھا لگتا ہے ان کی کالز, ان سے بات کرنا, ملنا. بلکہ میرے پچھلے دنوں میں میرا اسلام آباد میں PNCA کا پروگرام تھا, تو سویٹ میرے فینس, پیارے پیارے ینگسٹر, آپ یقین جانیے میرے بالوں کو, بڑی پیاری سی بچی تھی 16-17 سال کی ہوگی, بالوں کو ہاتھ لگا کے پیار کر رہی تھی. میں نے اسے کہا بچہ ادھر آؤ بیٹا. تو یہ ہوتا ہے پیار, یہ ہماری فیملی ہے. ان سے تو ایک رشتہ بن گیا ہے, ایسا رشتہ بن گیا ہے کہ اب یقین جانیے کہ جب ان میں جاتی مجھے لگتا ہے میں اپنے گھر میں آ گئی ہوں. صحیح بات ہے. تھینک یو سو مچ. آپ کا بھی بہت شکریہ. وقت کا دیکھیں پتہ ہی نہیں چلا. آپ کا بھی بہت شکریہ. وقت تو بہت تیزی سے چلتا ہے, اور وقت اسی کوئی وقت کہتے ہیں. نہیں, اب نیکسٹ ٹائم جاوید بھائی کے ساتھ آنا ہے اور جی ضرور, انشاءاللہ. دنیا چینل کی بہت شکر گزار ہوں آپ سب کی, پوری ٹیم کی, کہ بلاتے ہیں. بڑا اچھا چینل ہے ماشاءاللہ, بہت تیزی سے پوری دنیا میں دنیا چینل. بالکل صحیح. تھینک یو سو مچ. اور بہت اچھا لگا آپ سے, بہت ساری باتیں بھی کی اور بہت کچھ سیکھنے کو بھی ملا. ہمیشہ شاہدہ جی آئیں, سیکھنے کو نہ ملے یہ ہو نہیں سکتا. تھینک یو سو مچ جی, اور آپ کا بھی خاص طور پہ شکریہ. فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. انشاءاللہ کل آپ سے ملاقات ہوگی کچھ نئی باتوں کے ساتھ. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا, اسی امید کے ساتھ کہ آپ کا آنے والا ہر پل, ہر سیکنڈ بہت خوشیاں آپ کے لیے لے کے آئے. خدا حافظ اینڈ بائے بائے.